अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने YouTube चैनल उर्दू सीखिए नूरीन के साथ में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। अगर मेरा चैनल आपको पसंद आए और मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगें तो अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया। आज हम जमात हश्तम का अगला सबक खुदा इस वक्त ये चाहता है का अगला हिस्सा पढ़ेंगे। कहते हैं कि एक बादशाह उमरा वज़रा और नौकरों चाकरों के जम्मे गफ़ीर के साथ दारुल सल्तनत से शिकार को निकला। उमरा यानी अमीर की जमा, दौलतमंद वज़ीर की जमा वज़रा, नौकरों चाकरों यानी नौकरी करने वाले, उसकी खदमत करने वाले और उसके दीगर काम करने वाले लोगों के जम्मे गफ़ीर यानी बहुत बड़े हजूम के साथ दारुल सल्तनत से यानी दारुल हुकूमत से शिकार के लिए निकला। ये लोग कई दिन तक जंगल में शिकार खेलते रहे। एक रोज़ यूं हुआ कि बादशाह के सामने चंद हिरन नमूदार हुए यानी ज़ाहिर होना और चौकड़ियाँ भरते हुए भागने लगे यानी तेज़ी से भागने लगे। बादशाह ने तन तन्हा यानी अकेले इनके ताक़ुब में घोड़ा डाल दिया यानी पीछा करना। हिरन ऐसे तेज़ रफ्तार थे कि बावजूद सरपट दौड़ने के, सरपट यानी तेज़, बादशाह का घोड़ा इन तक ना पहुंच सका। बादशाह तीर पर तीर चलाता रहा लेकिन कोई भी तीर कारी ना लगा यानी निशाने पर, दुरुस्त निशाने पर। हिरन बदस्तूर भागते रहे यानी मुसलसल और बादशाह इनके पीछे घोड़ा दौड़ाता रहा। अब इसे महसूस हुआ कि अपने तरकश के सारे तीर चला चुका है। तरकश तीर रखने का खौल और खाली तरकश के साथ अब हिरनों का ताक़ुब फजूल है। ताक़ुब यानी पीछा, फजूल बेकार है। इस पर तकलीफ दे बात यह थी कि बादशाह अपने साथियों को कई कोस पीछे छोड़कर आगे निकल आया था। कोस फासला नापने का पैमाना। हिरनों को मार गिराने की धुन में यानी शौक में वो ये भूल गया कि वो किस रास्ते पर जा रहा है। अब इसे ख्याल आया कि यहाँ से वापसी हो तो क्यों कर हो यानी कैसे हो। सामने खारदार झाड़ियाँ थी यानी कांटेदार। ये जंगली दरख्तों के झुंड थे। झुंड यानी ग्रोह या अंबार। दूर दूर तक रास्ते में कोई निशान ना था यानी कोई अलामत, कोई आसार। उसने इधर उधर बहुत नज़र दौड़ाई लेकिन कहीं भी कोई आदमजात दिखाई ना दिया। आदमजात यानी आदम की औलाद, मुराद इंसान। अब वो था और उसका घोड़ा। जब घोड़े की टांगों पर इसकी नज़र पड़ी तो ये देखकर धक से रह गया यानी हैरान रह गया कि कांटों भरे जंगल में दौड़ते हुए बुरी तरह ज़ख्मी हो चुकी हैं। बुरी तरह यानी शदीद, और इनसे बेतहाशा खून बह रहा है। बेतहाशा बहुत ज़्यादा खून, लहू। इस हालत में वो घोड़े को दौड़ा भी तो नहीं सकता था। अलबत्ता इसे तसल्ली थी यानी इत्मीनान कि इसके नयाम में तलवार मौजूद थी। नयाम तलवार रखने का गुलाफ। तलवार कवायद की रूह से इसम आला, हिरन इसम मारफा, बादशाह इसम मारफा, जिससे वो वहशी जानवरों का मुकाबला कर सकता था। जिस कवायद की रूह से इसम मौसूल होगा और वो इसम इशारा बईत। मुसन्निफ इस कहानी में एक बादशाह का अहवाल बयान करते हैं कि एक बादशाह अपने उमरा, वज़रा और नौकरों चाकरों के बहुत बड़े हुजूम के साथ अपने दारुल सल्तनत से बाहर निकला और उसके बाहर जाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक था कि वो जंगल में शिकार खेलना चाहता था और ये लोग कई दिन तक जंगल में शिकार खेलते रहे। एक रोज़ यूं हुआ कि बादशाह के सामने चंद हिरन नमूदार हुए जो मुख्तलिफ कामों में मसरूफ़ थे। कोई दौड़ रहा था, कोई घास खा रहा था और कोई इधर उधर के नज़ारे कर रहा था। और हिरन इतने खूबसूरत थे कि उन पर नज़र नहीं ठहर रही थी और इंसान बेसाख्ता सुभान अल्लाह कहने पर मजबूर हो जाता। और बादशाह उन्हें देखकर बेकरार हो गया। लेकिन वो हिरन चौकड़ियाँ भरते हुए भागने लगे और बड़ी तेज़ रफ्तारी से इधर से उधर
بھاگنے لگے اور بھاگتے بھاگتے ان کی نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ بادشاہ نے تنہا ان کے تعاقب میں گھوڑا دوڑا دیا، تو بادشاہ نے یہ خیال نہیں کیا اور نہ ہی انتظار کیا کہ اس کے وزراء، امراء یا نوکر چاکر اس کے تعاقب میں پیچھے آئیں گے، اس کا ساتھ دیں گے، بلکہ اس نے ان کا انتظار کیے بغیر ہی آگے کی طرف اکیلے سفر کرنے کا پختہ ارادہ کر لیا، کیونکہ وہ کسی بھی صورت ہرن کا شکار کرنا چاہتا تھا۔ لیکن ہرن ایسے تیز رفتار تھے کہ باوجود سرپٹ دوڑانے کے بادشاہ کا گھوڑا ان تک نہ پہنچ سکا۔ حالانکہ بادشاہ نے بڑی تیزی سے اپنا گھوڑا دوڑانا چاہا اور ان کا گھوڑا تھا بھی بہت اعلیٰ نسل کا، لیکن پھر بھی سرپٹ تیز دوڑانے کے باوجود بھی بادشاہ کا گھوڑا ہرنوں تک نہ پہنچ سکا۔ بادشاہ تیر پر تیر چلاتا رہا اور مسلسل تیر برسانے کے بعد بھی جب اس نے دیکھا کہ ہرن اس کی پہنچ سے بہت دور ہیں اور کوئی بھی تیر نشانے پر نہیں لگ رہا اور ہرن بدستور اور مسلسل بھاگتے چلے جا رہے ہیں، بادشاہ ان کے پیچھے بے قراری کے ساتھ گھوڑا دوڑاتا رہا، کیونکہ وہ کسی بھی قیمت پر ہرن کو شکار کرنا چاہتا تھا۔ لیکن اب اسے محسوس ہونے لگا کہ اس کے ترکش کے سارے تیر خالی ہو چکے ہیں اور وہ سارے کے سارے تیر چلا چکا ہے، اور خالی ترکش کے ساتھ اب ہرنوں کا تعاقب، ان کے پیچھے جانا اسے بیکار دکھائی دے رہا تھا۔ اس پر تکلیف دہ اور پریشان کن بات یہ تھی کہ بادشاہ اپنے ساتھیوں کو بھی کئی کوس پیچھے چھوڑ آیا تھا اور ان سے کافی آگے نکل آیا تھا، اس لیے لیکن ہرنوں کو مار گرانے کی ایک دھن اس پر سوار ہو چکی تھی اور وہ اس بے قراری میں یہ بھی بھول گیا تھا کہ وہ کس راستے پر جا رہا ہے، اور کافی دیر بعد اسے خیال آیا کہ یہاں سے وہ واپس کیوں کر ہوگا اور کس طرح اپنے ساتھیوں سے، اپنے وزراء سے مل پائے گا۔ جب اس نے سامنے دیکھا تو سامنے اسے خاردار جھاڑیاں، کانٹے دار جھاڑیاں ہی جھاڑیاں نظر آئیں اور جنگلی درختوں کے جھنڈ تھے، گرو اور انبار دکھائی دے رہے تھے اور ہر طرف درخت ہی درخت تھے، اور دور دور تک جنگل میں اسے کوئی راستہ، کوئی نشان دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس لیے اس نے ادھر ادھر بہت نظر دوڑائی، لیکن کہیں بھی اسے کوئی آدمزاد، کوئی انسان دکھائی نہ دیا۔ تو اب یہاں پر صرف وہ تھا اور اس کا گھوڑا تھا، اور اسے لگ رہا تھا کہ جیسے جیسے دن ڈھل رہا ہے، سورج غروب ہو رہا ہے، ویسے ویسے اس کی پریشانی بھی تھوڑی سی بڑھنے لگی۔ اور جب اس نے گھوڑے کی ٹانگوں پر نظر دوڑائی تو یہ دیکھ کر وہ بہت حیران ہوا کہ کانٹے دار جھاڑیوں اور کانٹوں بھرے جنگل میں دوڑتے دوڑتے اس کی ٹانگیں شدید زخمی ہو چکی تھیں اور ان سے ہر بری طرح لہو بہہ رہا تھا، اور جگہ جگہ سے زخمی ہونے کی وجہ سے گھوڑے کے لیے چلنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس حالت میں وہ اپنے گھوڑے کو دوڑا بھی نہیں سکتا تھا، البتہ صرف ایک تسلی اور اطمینان اسے تھا کہ اس کے نیام میں ایک تلوار موجود تھی جس سے وہ وحشی اور جنگلی جانوروں کا مقابلہ کر سکتا ہے، اور اس امید پر وہ آگے بڑھتا رہا کہ یقیناً وہ جلد ہی ہرنوں کا شکار کرنے میں کامیاب ہو جائے گا اور اپنے ساتھیوں سے بھی بآسانی مل لے گا۔ تو اس امید پر وہ آگے بڑھتا جا رہا تھا، لیکن اپنے گھوڑے کی وجہ سے وہ کافی پریشان ہو چکا تھا۔ امید کرتی ہوں میری چھوٹی سی کاوش آپ سب کو پسند آئی ہوگی، اور اس طرح پڑھا کر ہم اپنے طلباء و طالبات کے لیے آسانیاں فراہم کر سکتے ہیں اور سبق کے اہم نکات انہیں ذہن نشین کروا سکتے ہیں۔ اگر میری کاوش آپ کو پسند آئی ہو تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔